बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय चैनल। नाजरीन, आज भी मैं हमेशा की तरह आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त टिप्स लेकर हाजिर हुई हूँ। मेरे इन टिप्स का मकसद सिर्फ यही है कि आप लोग घरेलू जुगाड़ लगाएं और महंगाई के इस दौर से अपने बहुत से पैसे ज़ाया होने से बचाएं, जो आपके प्यारों के काम आ सकें। इन टिप्स से आपके रोज़मर्रा के बहुत से मुश्किल काम आसान हो जाएंगे। मतलब जिन कामों को करने में आपको घंटों लगते थे, वही काम अब मिनटों में होने वाले हैं। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और इन टिप से फायदा उठाएं। तो चलें शुरू करते हैं अपनी पहली टिप बिना टाइम ज़ाया किए। नाजरीन, ये टिप मेरी बहुत ही जबरदस्त है। ऐसी टिप आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। इस तरह के केसेट के कवर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, क्योंकि ये आज से तकरीबन 20 साल पहले लोग केसेट वगैरह को टेप में लगाकर सुनते थे, मतलब म्यूजिक वगैरह सुना करते थे। अब तो मोबाइल का दौर है, इसलिए इन चीजों की जरूरत नहीं पड़ती। आज मैं आपको केसेट के कवर का बहुत अच्छा इस्तेमाल बताने वाली हूँ, जो आपको बहुत ज्यादा फायदा देगा। तो इसके लिए आपने इस कवर को इस तरह से खोल कर रखना है और फिर इसमें अपना मोबाइल इस तरीके से रख दें। तो ये देखेंगे जबरदस्त सा मोबाइल रखने का हमारा स्टैंड बनकर रेडी हो चुका है। अब आप जैसे मर्जी मोबाइल को इधर से उधर करें, ये बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा और गिरेगा भी नहीं। अगर आप केसेट वगैरह का कवर खरीद कर मोबाइल स्टैंड के तौर पर इस्तेमाल करें, तो ये कवर आपको बाजार से बहुत सस्ता मिलेगा। वैसे अगर हम कोई मोबाइल का स्टैंड वगैरह खरीदने जाएं तो हमें वो बहुत कॉस्टली मिलता है। ये मेरे घर में बेकार पड़ा हुआ था, इसलिए मैंने तो बेकार पड़ी हुई चीज को अपने इस्तेमाल में लाकर अपने बहुत से पैसे जाया होने से बचा लिए हैं। अगर आपके घर में भी इस तरह का केसेट का कवर पड़ा हुआ है, तो आज ही आप भी उसको इस्तेमाल में लाएं और अपने मोबाइल का स्टैंड बनाएं। तो है ना ये जबरदस्त सी टिप? आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। नाजरीन, ये टिप मेरी बहुत ही ज़बरदस्त है। आपने अक्सर देखा होगा कि काले शूज़ का इस्तेमाल सभी बच्चे बड़े करते हैं। बच्चों के स्कूल शूज़ भी ब्लैक कलर के होते हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारे घर से ब्लैक पॉलिश खत्म हो जाती है और हमें इमरजेंसी में इसको इस्तेमाल भी लाजमी करना होता है। अब हमारे घर में पॉलिश नहीं है और आज हमें लाजमन इसका इस्तेमाल करना है। तो आप ऐसा क्या करेंगे कि जिससे आपकी ये परेशानी सॉल्व हो जाए? तो मेरी इस टिप को फॉलो करें, क्योंकि ये खास तौर पर उसी वक्त के लिए है जब आपको पॉलिश की जरूरत पड़े और आपके घर में पॉलिश ना हो। तो इस टिप को बनाने के लिए हम लेंगे थोड़ी सी वैसलीन। ये तो सर्दियों में हम सबके घर में मौजूद होती है। फिर हम इसमें डालेंगे सुरमी। ये आपने बिल्कुल थोड़ी सी डालनी है। अगर आप इस तरह का सुरमा यूज कर रहे हैं तो इस पर लिखा होता है सुरमी या फिर सुरमा। आपने सुरमी का यूज करना है, क्योंकि ये ज्यादा ब्लैक कलर की होती है और जो सुरमा होता है वो ज्यादा ब्लैक नहीं होता। सुरमी आपने बिल्कुल थोड़ी सी ही डालनी है। अब हम इन दोनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सुरमी वैसलीन में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये जुगाड़ लगाकर आप इमरजेंसी की सूरत में अपनी मुश्किल से बाहर निकल सकते हैं। ये पॉलिश आपको 0 ऑफ कॉस्ट पड़ेगी, क्योंकि हमने इसमें कोई सी भी चीज बाहर से खरीद कर नहीं डाली। तो हमने इन दोनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कि ये कितनी ज्यादा ब्लैक हो गई है और बिल्कुल ओरिजिनल पॉलिश की तरह ही लग रही है। अब आप इसको किसी कपड़े की मदद से जूतों पर लगाएं। आप इस पॉलिश के रिजल्ट देखकर हैरान हो जाएंगे और आप सोचेंगे कि क्या कमाल की टिप बताई है अनीला जी ने। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह 100% मिलेगा। नाज़रीन, ये टिप मेरी बहुत ही जबरदस्त है। ऐसी टिप आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम गीले कपड़ों को स्पिन करते हैं तो मोटे कपड़े ज्यादातर गीले ही रहते हैं। हमें इनको धूप में सुखाना पड़ता है। अगर धूप ना निकले तो स्पिन किए हुए कपड़े भी 3 से 4 दिन लगाते हैं सूखने में। लेकिन आज मैं जो टिप आपको बताऊंगी उससे आप मिनटों में कपड़ों को सुखा सकते हैं। तो इसके लिए जब भी आप कपड़ों को मशीन में स्पिन करें तो उसके बाद
ایک دفعہ آپ نے سارے کپڑوں کو باہر نکالنا ہے. جب سارے کپڑے نکال لیں تو پھر آپ نے دوبارہ سے تھوڑے سے کپڑے اس میں ڈالنے ہیں، مطلب آدھے کپڑے ڈال دیں، اور پھر درمیان میں ایک صاف اور خشک ٹاول کو رکھیں. اس کے بعد آپ نے پھر سے اوپر کپڑوں کو ڈال دینا ہے اور پھر اس کو اچھی طرح سے بند کر کے ایک راؤنڈ تک چلائیں. تو ایک راؤنڈ چلا کر میں آپ کو کپڑوں کو دکھاتی ہوں. تو یہ دیکھیں ویورز، میرے کپڑے کتنے زیادہ خشک ہو گئے ہیں. اب یہ صرف 10 منٹ میں مکمل خشک ہو جائیں گے، وہ بھی دھوپ میں ڈالنے کے بغیر. مطلب ایک بار آپ لازمی کپڑوں کو ہوا لگوائیں، چاہے تو روم میں پنکھا چلا کر ان کو پھیلا دیں. اب یہ منٹوں میں خشک ہو جائیں گے. ٹاول بھی ہلکا ہلکا سا گیلا ہو چکا ہے کیونکہ اس نے کپڑوں کی ساری نمی کو اپنے اندر جذب کر لیا ہے. یہ کپڑے 98% تک خشک ہو چکے ہیں. جو ہلکی ہلکی سی نمی ہے وہ پنکھے کے نیچے بھی دور ہو جائے گی. میں نے آج آپ کو وہی سپنر میں کپڑے خشک کرنے کا طریقہ بتایا ہے جو ہم سب کے گھر میں موجود ہوتی ہے. یہ بہت پرانی سپنر ہے. اس سے ہی آج آپ اپنے کپڑوں کو مکمل خشک کر سکتے ہیں. اس ٹپ کا رزلٹ آپ کو انشاءاللہ 100% ملے گا. آپ بھی لازمی ایک بار سردی میں اس ٹپ کو ٹرائی کریں کیونکہ آج کل دھوپ بہت کم نکلتی ہے، اس لیے آپ میری ٹپ کو لازمی ایک بار فالو کر کے دیکھیں اور مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں کہ آپ کو اس کا رزلٹ 100% ملا ہے یا پھر نہیں. مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. آپ بھی لازمی ایک بار اس ٹپ کو ٹرائی کر کے دیکھیں، آپ کو اس کا رزلٹ انشاءاللہ 100% ملے گا. ناظرین، یہ ٹپ میری بہت ہی امیزنگ اور یونیک ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب ہم اپنے گلاسز کو ہینڈ بیگ میں رکھتے ہیں، جب بھی ہم کہیں پر جا رہے ہوں تو ان پر سکریچز وغیرہ آ جاتی ہیں. اگر یہ چشمہ نظر کا ہو تو بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے اور ہمیں پھر سے نیا چشمہ منگوانا پڑتا ہے کیونکہ اسکریچز پڑنے سے اس میں سے بالکل بھی نظر نہیں آتا اور پھر ہمارا چشمہ بیکار ہو جاتا ہے. آج میں آپ کو ان کو سیو لے کر جانے کی ٹپ بتاؤں گی جس سے آپ کے گلاسز پر بالکل بھی اسکریچز نہیں پڑیں گے. تو اس کے لیے آپ نے لینی ہے ایک ساکس. یہ آپ نئی یا پرانی کوئی سی بھی لے سکتے ہیں. میں نے یہاں پر نئی ساکس لی ہے. اب میں اس ساکس کو اپنی اینک پر لگاؤں گی. یہ بہت زبردست سا اینک کا کور بن جائے گا جس سے آپ کی اینک پر سکریچز نہیں پڑیں گی. اب آپ جیسے مرضی اس کو بیگ میں رکھ کر لے کر جائیں. اب یہ بالکل بھی خراب نہیں ہوگی کیونکہ جب ہم کہیں پر جاتے ہیں تو اپنے ساتھ لازمی اپنے گلاسز رکھتے ہیں، تو اس طریقے سے یہ بھی بالکل محفوظ رہیں گے. تو ہے نا یہ بھی زبردست ٹپ. آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیں. ناظرین، یہ ٹپ میری بہت ہی امیزنگ اور یونیک ہے. ایسی ٹپ آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ انڈوں والی ٹرے سردیوں میں میرے خیال میں سب کے گھر میں موجود ہوتی ہیں کیونکہ سردیوں میں ہم ٹرے کے حساب سے انڈے خرید کر لاتے ہیں. آج میں آپ کو اسی ٹرے کے بارے میں بہت زبردست ٹپ بتاؤں گی. تو اس کے لیے ہم اس ٹرے کے تھوڑے سے پارٹ کو کاٹ لیں گے اور اس کے چھوٹے چھوٹے سے ٹکڑے کر لیں گے. یہ ٹرے گتے وغیرہ کی بنی ہوتی ہے لیکن بہت سے لوگ اس کو زیادہ تر بیکار سمجھ کر پھینک دیتے ہیں. اس کی آج میں جو ٹپ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اس کو دیکھنے کے بعد تو آپ اس کو بالکل بھی نہیں پھینکیں گے. یہ بات تو میں کنفرم کر دیتی ہوں کہ آپ اس کو بالکل بھی نہیں پھینکیں گے کیونکہ ہم اس کا استعمال جو بہت زبردست طریقے سے کرنے والے ہیں. اب ہم لیں گے ایک سٹیل کا بول. اس میں ہم ان پیسز کو ڈالیں گے اور پھر اس کو آگ لگائیں گے. بول آپ کوئی سا بھی پرانا لے سکتے ہیں جو آپ کے گھر میں بیکار پڑا ہو اور آپ نے اس کو آگ نہیں لگانی بلکہ اس کی دھونی لگانی ہے. جب آگ لگ جائے تو اس کو بجھا دیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ دھونی ہمارے کیا کام آئے گی. جیسا کہ پھر سے موسم چینج ہو رہا ہے اور مچھر بن بناتے پھر رہے ہیں، یہ دھونی آپ کے گھر سے مچھروں کا مکمل خاتمہ کر دے گی. آپ اس کو اپنے روم میں رکھ کر
थोड़ी देर धोनी दें, दरवाजे खिड़कियां सब बंद कर दें और खुद भी कमरे से बाहर आ जाएं। आपके कमरे से मच्छरों का नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा। इस बेकार ट्रे को इस्तेमाल में लाकर आप अपने बहुत से पैसे जाया होने से बचा सकते हैं। तो है ना ये भी जबरदस्त सी टिप, जिस पर आपका 1 रुपया भी खर्च नहीं होगा। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं।